कमाने के लिए, कतर गया कमाने के लिए। छोटा भाई घर में, माँ बाप मर गया, कतर गया कमाने के लिए। 5 साल बाद लौटा कतर से, देखा बीवी के गोद में बच्चा। उल्टी के बच्चा कहाँ से लोगे? अरे बच्चा कहाँ से लो? 5 साल तक मैं वहां दुबई में, बच्चा कहाँ चली? कितना दिन हुआ बच्चा को? तो बीवी बोली 6 महीना। 6 महीना बच्चा कैसे हुआ? आदमी सबको बैठाया, भाई पूछिए इसको, हम दुबई में थे, कतर में थे, ये बच्चा कहाँ से आया? औरत से पूछा गया कि कहाँ गड़बड़ है, बोलो। तो शोहर को बोलती है, रोजाना हमारा वीडियो कॉल में बात करी जा नहीं कैसा? बोला हाँ हाँ। बोला उगरे नतीजा जी, तो वीडियो कॉलिंग से बच्चा हो जाएगा। तो भाई था उसका, भाई से पूछा, मीडिया वाला पूछा, नहीं ये हकीकत, वो भाई से मीडिया वाला पूछा कि भाई ये बच्चा कैसे हुआ, तुम तो घर में रहते थे। बोला नहीं भैया, हमरा कह गलल की देखभाल करते रहिए, हमें खाली देखभाल कर, पता नहीं कहाँ चली। लो भक्तो, कुरान की नहीं मानोगे, हदीस मुस्तफा को नहीं मानोगे, तो फिर यही सब सजा मिलेगी। इसलिए मेरे बच्चों, मेरे नौजवानों, हम तुमसे अदबन गुजारिश करते हैं, हमेशा पाक रहो, इंशाअल्लाह पाक दामन बीवी मिलेगी। पाक रहोगे, पाक दामन बीवी मिलेगी इंशाअल्लाह। तुम दूसरे की बहू बेटियों की इज्जत करोगे, इंशाअल्लाह तुम्हारी बहू बेटियां भी एकदम सेफ रहेगी। किसी माए के लाल के अंदर में हिम्मत नहीं है कि तुम्हारी बहू बेटी की तरफ गलत निगाह उठा कर देगी। एक सहाबी, अंसारी सहाबी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, देवर भाभी का रिश्ता कैसा है, पर्दा कैसा करना, भाभी को देवर से कैसा पर्दा करना है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि भाभी के लिए देवर मौत है। क्या है? मौत है, ये मौत है। देवर भाभी के लिए मौत है, जेठ मौत है। पर्दा करो, ये तो और ज्यादा पर्दा करने की चीज है। बताइए हमारे इलाके में भाभी देवर में मजाक करता कि नहीं करता? बोलो भाई, अरे बोलो भाई, चलता कि नहीं चलता है? गड़बड़ यही होता है। देखो, औरत पर्दे की चीज है। औरत किसकी चीज है? पर्दे की चीज है। थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पहले जमाने में लोगों के घर में बेटियां पैदा होती थी, किसी को पता नहीं चलता था। जब वो बेटी की शादी होती थी तब लोगों को, पड़ोसी को पता चलता था, अरे बाप, इसके घर में बेटी भी थी, आज तक हम लोग देखे नहीं, आज तक पता नहीं चला इसके घर में बेटी है। कैसे परवरिश हो रही थी, कैसी तरबियत थी, कैसी पर्दा, कैसा पर्दा था। अभी तो घर में हमारी बेटी है, पूरे अररिया घूम रही है, बाप को पते नहीं है, अब पते नहीं है। मेरे बच्चों, नौजवानों, सुनो सुनो, एक बात याद रखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, तय्यूस किसे कहा गया? सुनो, जो अपनी बीवी को बना सवार कर, अपनी बीवी को बनाओ सिंगार करके मार्केट में घुमाता हो, अपनी बीवी की खूबसूरती लोगों को दिखाता हो, वो तय्यूस है। अब तय्यूस किसे कहते जानते हैं? हम लोग अपनी जबान में बोलते भड़वा। वो तय्यूस है जो अपनी बीवी को बनाओ सिंगार करके। अब औरत पर्दे की चीज है, औरत का माने ही पर्दा, पर्दे में रखो। अच्छा, हीरा, अगर आपके घर में हीरा हो, रोड फेंक दिएगा? अरे रोड में फेंकिएगा, हीरा को फेंकिएगा, बोलिए ना भाई, कहाँ रखिएगा? तिजोरी में रखिएगा। तिजोरी में रखना है, अलमारी में रखना है, सेव करके रखना है और कुर्बान जाओ। मेरे बच्चों, नौजवानों, एक बात याद रखो, बीवी हो, बीवी को शरीयत के दायरे में रखो। बहन है, बहन को शरीयत के दायरे में रखो। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पर्दे का हुक्म दो, पर्दे का हुक्म करो, बेटियों को समझाओ, बीवी को समझाओ। गैर महरम से पर्दा है, गैर महरम से पर्दा है। इसलिए अल्लाह का कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ऐ ईमान वालो, खुद भी बचो, बेटी को बचाओ, खुद भी बचो, बेटा को भी बचाओ, खुद भी बचो, बीवी को भी बचाओ, खुद भी बचाओ, अहलो अयाल को बचाओ। या अल्लाह, किससे बचाएं, किससे बचाएं? तो अल्लाह कहता है
اس آگ سے جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا. یہ ہمارا نوجوان کم نہیں بگڑا ہے. یہ نوجوان سدھر جائے تو پورا محلہ سدھر جائے. اب بتائیے یہ موبائل اتنا بگاڑا ہے. اچھا بتائیں بھائی مجھے یہ بتاؤ پردہ صرف عورت کے لیے ہے کہ مرد کے لیے بھی پردہ ہے؟ ارے بولو بھائی دونوں کے لیے ہے نا. پردہ صرف عورت کے لیے نہیں ہے, اس میں مرد کو بھی حکم دیا اللہ نے کہ مومنو جب چلو تو اپنے نگاہوں کو نیچی رکھو. میرا 80% نوجوان ایمانداری سے بچاؤ. تم بتاؤ تم جو راستہ چلتے ہو اپنی نگاہوں کو نیچی رکھتے ہو؟ دیکھتا ہے بولو پہلے تم صحیح ہو جاؤ, پہلے تم صحیح ہو. ہم تو کہتے ہیں میری بیوی نماز نہیں پڑھتی ہے, میری بیوی نماز نہیں پڑھتے. بعض نوجوان کہتے ہیں کہ حضرت کیا بولے موگی تو سنتی ہی نہیں ہے. کتنوں بولتے نہیں سنتی ہے, بیوی نہیں سنتی ہے. ارے سنتی ہے, کسی کی بیوی نہیں سنتی ہے؟ سنتی ہے. ارے بیوی سنتی ہے بولیے بھائی. نہیں سنتی ہے, میری بھی نہیں سنتی ہے. بھائی سنانا پڑے گا, محبت سے پیار سے سمجھانا ہوگا. میرے بچوں نوجوانوں سنبھلو, خود بھی بچو, اپنی بیوی کو بھی بچاؤ, خود بھی بچو, بیٹا کو بھی بچاؤ, خود بھی بچاؤ, بیٹی کو بھی بچاؤ, خود بھی بچو, اہل و عیال کو بچاؤ اس آگ سے جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا. ایمان کو بچاؤ, ایمان سے سمجھوتا نہیں ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر چکے. ان کا جو بیٹا تھا وہ ایمان ابھی قبول نہیں کیے تھے, اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے. جنگ ہوئی, مسلمانوں میں جنگ ہوئی اور قربان جو جانتے ہو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے طرف سے تھے, مسلمان تھے, اسلام کے طرف سے تھے, اور ان کا بیٹا کافر کی طرف سے تھا, مسلمان اسلام قبول نہیں کیا تھا. اور قربان جائیے جنگیں ہوئے, جنگ میں مسلمانوں کی فتح ملی. ان کے بعد آپ کا بیٹا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا ایمان لائے, اسلام میں داخل ہو گئے. ایک روز باپ بیٹا دونوں بیٹھے ہوئے تھے, تو بیٹا کہا کہ ابا یاد کیجئے جب ہم اسلام قبول نہیں کیے تھے, ہم کافر کی طرف سے لڑ رہے تھے, آپ اسلام کی طرف سے لڑ رہے تھے. تو لڑتے لڑتے دونوں باپ بیٹا آمنے سامنے ہو گئے تھے. میں نے تلوار اٹھا لیا تھا, بس آپ کا کام تمامے کرنے والے تھے, لیکن پھر سوچے نہیں باپ ہے چھوڑ دیے تھے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ بیٹا تم نے چھوڑ دیا, اگر تم میرے سامنے آتے ہم تمہیں قتل کر دیتے. اس لیے کہ اسلام رشتے کو نہیں دیکھتا ہے, اسلام ایمان کو دیکھتا ہے. پہلے میرا ایمان ہے پھر رشتہ, پہلے ایمان ہے. میرے بچوں پہلے ایمان کو دیکھو, ایمان کو بچاؤ, ایمان کو بچاؤ. ایمان بہت بڑی دولت ہے. سب کچھ ہو ایمان نہ ہو تو پھر یہ چیز لے کر ہم کریں گے, دنیا بھی برباد آخرت بھی برباد. یہی ایمان میرا ہے, بولو بولو مسلمانوں, یہی ایمان میرا ہے, بولو بولو مسلمانوں, بولو بولو یہی ایمان میرا ہے, بولو بولو مسلمانوں. موسیٰ ہے ہم فرعون کو سجدہ نہ کریں گے, ہم موسیٰ ہے ہم فرعون کو سجدہ نہ کریں گے, ہم ہے خلیل آگ کی پرواہ نہ کریں گے. بو جہل اگر تم ہو تو ہم بھی بلال ہیں, بو جہل اگر تم ہو تو ہم بھی بلال ہیں, مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے. یہی ایمان. یہی ایمان میرا ہے,
बोलो बोलो मुसलमानों, यही ईमान मेरा है। बोलो बोलो मुसलमानों। इंशाअल्लाह मेरे बच्चों अपने ईमान को मजबूत रखोगे इंशाअल्लाह। हाथ उठाओ इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चाहे एक बात याद रखो, माल लुटता है लुट जाने देना, घर गिरेगा इंशाअल्लाह फिर घर बना लेंगे, दौलत छीन रही है तो इंशाअल्लाह फिर दौलत जमा कर लेंगे, आग लग गई है इंशाअल्लाह फिर इंतजाम कर देगा। लेकिन मेरे बच्चों एक बात याद रखना, एक बार अगर ईमान छिन गया तो फिर बड़ा मुश्किल है। मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, ईमान के साथ समझौता नहीं कर सकता है। इसलिए मैं दुआ करता हूँ अल्लाह हमारे नौजवानों को, हमारे बच्चों को या अल्लाह इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा दे। आमीन बोला अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिद का जलसा है मेरे बच्चों, एक बात याद रखना, पर्दे की जहां तक बात है, और मेरी माँ बहनों से कहना चाहूंगा, अभी मैं मस्जिद से निकल रहा था, अभी उसके लिए गए थे मस्जिद में, समझ गया होंगे ना। ताज्जुब वाली बात है, रांची से पूर्णिया आना था, प्रोग्राम रांची का प्रोग्राम करके पूर्णिया के लिए, तो इस्तंजा लग गया, तो ड्राइवर को बोले कि देखो बस स्टैंड है, यहाँ पर शौचालय होगा। तो गाड़ी वहां गई तो एक आदमी पूछे, बोला ये तो शौचालय गए, तो पूछा कि क्या करना है, ये करना है कि ये करना है। हम बोले नहीं ये करना है। बोला 5 टका। ठीक, 10 का नोट था, मुझको दे दिया, हम चले गए, वहां से फारिग हुए, उसके पास आए, हम बोले कि 5 टका दिए। वो डिब्बा खोला, बोला कि मौलवी साहब खुला तो नहीं है। बोले तब क्या होगा? बोला ऐसा कि ये 5 टका का और कर ली। मेरे बच्चों नौजवानों, वक़रना फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला। हम अपनी माँ बहनों से कहना चाहिए, मैं वो कह रहा था कि मस्जिद से इस्तिंजा करके निकला, तो जो छोटी छोटी बच्चियां थी और कुछ नौजवान खड़े थे, तो बच्चियां कह रही थी, वो जो मोटरसाइकिल पे ले गया, बोला हजरत देखो फोटो लेगी। कौन लेगी? बोला ये बच्ची सब आपके साथ में फोटो लेगी। शर्म करो यार, बच्चियों के साथ हम फोटो खिंचवाएंगे? मजदूरी नहीं चली, एक बूढ़ा बाप, बेटी जवान घर में है, मार्केट जाता है, घूम के वापस चला आता है, कोई मजदूरी नहीं रखता। क्यों नहीं मजदूरी पे रख रहा है? बूढ़ा हो गया, क्या काम करेगा? और कुर्बान जाओ 3-4 रोज जब हो गए, ओ हो बाप, बूढ़ा बाप लौट कर आ जा रहा है, काम नहीं मिल रहा है, मजदूरी नहीं मिल रही है, मजदूरी नहीं मिल रही है, चूल्हा नहीं जल रहा है, कुर्बान जाइए फाका पे फाका चल रहा है। जब 2 दिन हो गया चूल्हा नहीं जला, ये बेटी को बर्दाश्त नहीं हुआ कि मेरा बूढ़ा बाप, ये मेरी माँ, ये भूखी रह जाए, तो मेरे जवान रहने से क्या फायदा है। ये लड़की उसके कल होकर के गुस्ल की, और गुस्ल करने के बाद तैयार हुई, तैयार होकर नया कपड़ा पहनी, अपनी माँ से कहती है, अम्मी जान हम 2-4 घंटे के लिए जा रहे हैं, एक सहेली से मिलने के लिए हम आ जाएंगे। ये लड़की गई बाजार के चौराहे पर जाकर खड़ी हो गई कि कोई नौजवान देखेगा मेरी खूबसूरती को, मेरे हुस्न को, मेरा हाथ पकड़ेगा, गुनाहों की दावत देगा, मैं गुनाह कर लूंगी, कुछ पैसे मिल जाएंगे ताकि मेरे घर का चूल्हा जल जाएगा, ये जवानी किस दिन काम आएगी। वो लड़की सुबह से लेकर शाम तक खड़ी रही। जब सूरज डूब गया, मायूस लौट कर घर आई। माँ बेचैन है, बाप परेशान है, जवान बेटी गई कहाँ है। बेटी जैसे ही दाखिल हुई है, माँ तड़प उठी, बेटी तू थी कहाँ? बेटी कहती अम्मा वो थोड़ा सा देर हो गया। और कुर्बान जाओ, अंदर जब बच्ची बैठी है तो बाप पूछता है, मेरे लखते जिगर, मेरे नूरे नजर, मेरी बेटी तू गई कहाँ थी, सच सच बता। बच्ची की आंखों से आंसू जारी हो गए। वो बेटी रोते हुए कहती है कि अब्बा आपका भूखा रहना मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ, मेरे घर में 2 दिन हो गए चूल्हा नहीं जला। अब्बा मैंने ये समझी ये जवानी किस दिन काम आएगी, मैं बन सवर का चौराहे पे खड़ी हो गई जाकर, शायद कि कोई नौजवान
गुनाहों की दावत दे, वो चंद रुपए दे दे मुझे, मैं गुनाह कर लूंगी उसके साथ में, ताकि मेरे घर का चूल्हा जल जाए। तो बाप ने कहा बेटा फिर क्या हुआ? बोला कि अब्बा हुजूर, हम सुबह से लेकर शाम तक खड़े रहे, लोग आते रहे जाते रहे, लेकिन मेरे ऊपर किसी ने नजर उठाकर नहीं देखा। और कुर्बान जाओ, बाप रोते हुए कहता है बेटी तुम्हारे ऊपर में कोई गलत नजर से कैसे देख सकता है? तेरा बाप आज तक किसी की बहू बेटी को गलत नजर से नहीं देखा। ये अदला का बदला है मेरे बच्चों, नौजवानों। बेटी किसी की हो, बेटी बेटी है, बहन किसी की भी हो, बहन बहन है, बीवी किसी की भी हो, बीवी बीवी है। इसलिए औरतों की इज्जत करो। बीवी है इज्जत दो, इज्जत दो, इज्जत दो। बीवी है तो इज्जत दो, अल्लाह तेरी इज्जत को बढ़ा देगा। बीवी है मारो मत, है यहाँ तो भैंस की तरह मारता है, लोटा लोटा के मारता है। बताओ बीवी मारने की चीज है? भाई बाएं पिछली से पैदा की गई है, औरत कहां से पैदा की गई? अरे बोलो भाई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में है, आप आराम कर रहे हैं, अल्लाह ने बाएं पिछली से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, बगल में बैठी है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की आंख खुली, देखा कि खूबसूरत औरत है, हाथ लगाना चाहा, अल्लाह ने मना कर दिया, आदम हाथ मत लगाओ, पहले निकाह पढ़ो। कहा कि अल्लाह निकाह पढ़ेंगे महर, कहा कि मेरे महबूब के ऊपर में दुरूद पढ़ो, ये तुम्हारा महर होगा। और कुर्बान जाओ, बाएं पिछली की हड्डी टेढ़ी है, बाएं पिछली की हड्डी, इसको सीधी करने की कोशिश मत करो। अगर इसको सीधी करने की कोशिश करोगे तो तुम्हारी हड्डी पसली टूट जाएगी। जो फायदा उठाना है उसी टेढ़ी हालत में फायदा उठा लो, उठा लो, उठा लो। बीवी झगड़ रही थी, बीवी झगड़ रही थी शोहर से, शोहर खामोश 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 सुनता रहा, सुनता रहा, सुनता रहा। बीवी बोलती रही। तो आखिर में शोहर ये की जुमला बोला कि गए ये इतना खूबसूरत छा हमें जाने चाहिए, लेकिन मतलब की चीज खूब बोलबे। बहुत बीवी चुप है, बोला बेटा हमें चाह बना आने दियो, तुरंत जालंग बोले जाते। हमको बीमारी से लड़ना है, बीमार से नहीं लड़ना है, हमको बीमारी से लड़ना है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। इंशाल्लाह मेरे बच्चों नौजवानों करोगे इंशाल्लाह, हाथ उठाओ। अपनी औरतों के साथ अच्छा सलूक करना है, अपनी बेटियों की अच्छी तरबियत करनी है। घर में बहू है उनके साथ क्या कहते हैं कि अच्छा बर्ताव करना है। इसलिए मेरे बच्चों नौजवानों, सिर्फ औरत के लिए पर्दा नहीं है, मर्द के लिए भी पर्दा है। ये अल्लाह कहता है मोमिनो जब रास्ते में चलो अपनी निगाहों को नीची रखो, पाक दामन रहो, इंशाअल्लाह पाक बीवी मिलेगी। मस्जिद का जलसा है मेरे बच्चों नौजवानों, बाबरी मस्जिद चली गई। अरे गई कि नहीं गई बोलो? गई ना। अभी 6 दिसंबर गुजरा है, वो तारीख चली गई। ऐ ज़माने के तलबगार नमाजी बन जा, ऐ ज़माने के तलबगार नमाजी बन जा, ऐ ज़माने के तलबगार नमाजी बन जा, ऐ ज़माने के तलबगार नमाजी बन जा। मालो दौलत है ये बेकार नमाजी बन जा, मालो दौलत है ये बेकार नमाजी बन जा। मस्जिदे बाबरी हर लम्हा सदा देती है, मस्जिदे बाबरी हर लम्हा सदा देती है, मस्जिदे बाबरी, मस्जिदे बाबरी हर लम्हा सदा देती है, मस्जिदे बाबरी हर लम्हा सदा देती है। क्या अब न टूटे
اب نہ ٹوٹے کوئی مینار نمازی بن جا، اب نہ ٹوٹے کوئی مینار نمازی بن جا، اے زمانے کے طلب گار نمازی بن جا، مال و دولت ہے یہ بیکار نمازی بن جا۔ مسجدوں کو آباد کرو میرے بچوں، مسجدیں ویران ہے، مسجدوں کو آباد کرو، انشاءاللہ مسجدوں کو آباد کرو گے اللہ تیرے گھر کو آباد کرے گا۔ یہ ہمارا نوجوان 50% نوجوان خالی جمعہ پڑھے گا، بولے بات صحیح کی غلط بولیے، خالی جمعہ پڑھے گا، اور جمعہ بھی پڑھے گا 2 رکعت پڑھے گا۔ او میرے بچوں نوجوانوں، کیا صرف جمعے کی نماز ہی فرض ہے؟ یہ 5 وقت کی نماز کون پڑھے گا؟ او ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر۔ میرے بچوں نوجوانوں، حشر کے میدان میں سب سے پہلے پوچھ نماز کی ہوگی، سب سے پہلے پوچھ نماز کی ہوگی۔ دیکھو ایک بات یاد رکھنا میرے بچوں نوجوانوں، جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا، جو مسلمان ہوگا وہ نمازی ہوگا، مسلمان ہو نمازی نہ ہو ایسا ہو نہیں سکتا۔ مسلمان اس لیے حکم ہے کہ بچہ جب 7 سال کا ہو جائے نماز کا حکم دو۔ حکمت دیکھو، بچہ 7 سال کی عمر کو پہنچے اس کو نماز کا حکم دو، اور آگے حدیث کے اندر میں ہے کہ بچہ جب 10 سال کی ہو جائے نماز سختی کے ساتھ پڑھنے کا حکم دو، نہ پڑھے مارو۔ اب جبکہ نماز فرض نہیں ہے، 10 سال کی عمر میں نماز فرض نہیں ہے، نماز فرض کب ہوگی؟ جب وہ بالغ ہو جائے گا۔ بالغ کتنے سال میں ہوگا؟ اس میں علماء فرماتے ہیں کہ جب ان کی عمر 13 14 15 ہو جائے وہ بالغ ہے۔ نماز اس وقت فرض ہے، لیکن 10 سال کی عمر میں نماز نہ پڑھے تو مارو۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ 10 سال کی عمر سے نماز پڑھنا اگر وہ شروع کر دے گا انشاءاللہ جب تک وہ بالغ ہو جائے گا تو پکا سچا نمازی ہو جائے گا۔ نماز دیکھیے، اللہ اکبر کبیرہ۔ دیکھیے روزے کی حالت میں جنگ ہو رہی ہے، روزے کی حالت میں جنگ ہو رہی ہے، مسلمان ادھر کافر ہے، جنگیں ہو رہی، مسلمان روزہ رکھ کر جنگ لڑ رہا ہے، اور جب نماز کا وقت ہو رہا ہے تو آدھے مسلمان آدھے صحابہ جنگ لڑ رہے ہیں اور آدھے صحابہ جماعت کر کے نماز ادا کر رہے ہیں۔ جنگ بھی نماز معاف نہیں۔ یہاں ہم لوگ تھوڑی تھوڑی بیماری میں نماز چھوڑ دیتے ہیں، شادی ہو جائے گھر میں، بارات آ جائے، پھر دیکھیے اذان ہوئی ہے جماعت کا ٹھکانہ نہیں۔ کی کرو فرصت نہیں ملے، اتنا مہمان آ بھی گئے، فرصت نہیں ملی، ظہر قضا، عصر قضا، مغرب قضا، آئے شام پر لب دے، دن بھر تھک لو بھیا، کمبل اور لامرا ہوش نے، ہوش آئے گا قبر میں، قبر میں ہوش آئے گا، یہاں تو ہوش نہیں آئے گا۔ اس لیے میرے بچوں نوجوانوں، ہر کام کو پیچھے کرو، پہلے نماز ہے۔ پہلے کیا ہے؟ پہلے نماز، کام بعد میں کریں گے، کام بعد میں ہو جائے گا، پہلے نماز۔ ہم اپنی ماں بہنوں سے بھی کہنا چاہیں گے، میری ماں بہنوں، میری بیٹیوں، سب سے پہلے نماز ہے، پھر کام ہے۔ نماز کے بولو نا، نماز کے بولو نا کاج آچھے، কাজ কে বলো আমার নামাজ আছে, কাজ কে বলো আমার নামাজ আছে। اور ساتھ ہی ساتھ ایک مسجد میں مؤذن صاحب نے اذان دیا، ایک اللہ والے کا گزر ہو رہا تھا راستے میں، راستے کے بغل میں مسجد تھی، تو سوچے کہ نماز پڑھ لیتے ہیں۔ مسجد کے اندر گئے تو دیکھے کہ کوئی آدمی نہیں، ایک آدمی ہے وہ بیچارہ بیٹھا ہوا ہے، تو پوچھا کہ بھائی جماعت ہو گئی؟ بولا جماعت، بولا حضرت جماعت نہیں ہوتی ہے۔ جماعت کہیں نہیں ہوتی ہے؟ بولا حضرت کوئی نہیں آتا ہے۔ کوئی نہیں آتا ہے؟ کوئی کیوں نہیں آتا؟ یہ محلے والے کہاں گئے؟ بولا حضرت ان لوگوں نے ہمیں اذان دینے کے لیے رکھا ہے کہ اذان دے دیئے نماز پڑھ لیجیے، ہم لوگوں کو ٹائم نہیں ہے، ہم لوگ کماتے ہیں، آپ کو کھانا کھلائیں گے، آپ کو تنخواہ دیں گے، بس آپ صرف اذان دیجیے نماز پڑھیں۔ تو اللہ والے جلال میں آ گئے، ارے اب اتنی بڑی بستی محلے مسلمان کی ہے، ایک بھی نمازی نہیں۔ تو اللہ والے نے کہا کہ مؤذن صاحب ایک بار اذان اور دی۔ حضرت
ایک بار دے دیے, بولا نہیں ایک بار اور دی. شرم مؤذن صاحب ڈر گئے, بھائی دوبارہ اذان دیں گے. کھڑا ہو گیا, اللہ اکبر اللہ اکبر. اب دوبارہ جب اذان کی آواز آئی, 10 آدمی ادھر سے, 10 آدمی ادھر سے, 10 آدمی ادھر سے, 15 آدمی ادھر سے, 20 آدمی ادھر سے, سب مسجد میں گھسا. مؤذن کو بولا تو دماغ خراب ہے مجھے. بولا 2 بار کہیں اذان ہوتی ہے, 2 بار اذان کہے دیے. تو اللہ والے نے پوچھا کہ سنو, پہلی بار اذان سنے تھے؟ بولا ہاں سنے تھے, ہم لوگ گھر میں تھے. کاہے نہ آئے, کاہے نہیں آئے؟ اب دوبارہ اذان ہوئی تو مؤذن سے لڑنے آ گئے. جھگڑا کرنے کی شان دیکھیے کتنا ہے, یہ لڑائی کرنے کی شان دیکھیے اس کو کتنی ہے. مؤذن بیچارے سے لڑنے آ گیا اور نماز پڑھنے کے لیے بلایا جا رہا ہے, یہ نماز پڑھنے نہیں آ رہا. مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے, مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے منارے, آتے ہی نہیں کوئی مؤذن کے پکارے. میرا منبر بھی تو خاموش ہے, محراب ہے سنسان. ہم کیسے مسلمان ہیں, ہم کیسے مسلمان, ہم کیسے مسلمان ہیں, ہم کیسے مسلمان. میرے بچوں, نوجوانوں, بس ایک پیغام لے کر اٹھو. صرف جمعے کی نماز فرض نہیں ہے بلکہ 5 وقتہ نماز بھی فرض ہے. اس لیے ایک وعدہ لے کر اٹھو کہ انشاءاللہ ہم سے بھول ہوئی ہے, صرف ہم جمعے کی نماز پڑھتے تھے, 5 وقت کی نماز نہیں پڑھتے تھے. انشاءاللہ آج سے ایک پیغام لے کر یہاں سے جاؤ کہ انشاءاللہ ابھی سے لے کر موت کی صبح تک انشاءاللہ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں. کتنے نوجوان تیار انشاءاللہ الحمدللہ. یا اللہ ان ہاتھوں کو اٹھوانا میرا کام تھا, یا اللہ ان ہاتھوں کو اٹھوانا میرا کام تھا, یا اللہ یہ دعوت پیغام پہنچانا میرا کام تھا. یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس پر عمل کروانا تیرا کام ہے. یا اللہ ہمارے بچوں کو, نوجوانوں کو, بزرگوں کو, ہم سب کو, ہماری ماں بہنوں کو, ہماری بچیوں کو, یا اللہ سب کو پکا سچا نمازی بنا دے. بس چلتے چلتے نماز کے لیے یہ مسجد کا جلسہ ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. میرے بھائیوں, او مسجد ہماری ہے, کون بنائے گا؟ ارے مسجد ہماری ہے, کون بنائے گا؟ ارے زور سے بولیے نا, کون؟ ہم بنائیں گے نا. ہماری مسجد ہے, ہم بنائیں گے انشاءاللہ. اور سنو, من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ. یہ صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے, اور اس حدیث کے جو راوی ہیں وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں. وہ فرماتے ہیں جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا, اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. جنت میں گھر کون کون بنائیں گے؟ ہاتھ اٹھائیے, میں دعا کروں گا انشاءاللہ. بس الحمدللہ ہو گیا. دیکھیے ایک بات یاد رکھنا, جو حدیث میں نے آپ کو ابھی سنائی ہے, من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ. مسلمانوں, یہ زمین پھٹ سکتی ہے, پہاڑ اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے, سورج پورب کے بجائے پچھم سے نکل سکتا ہے, لیکن فرمان مصطفیٰ بدل نہیں سکتا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو دنیا میں مسجد بنائے گا, جو دنیا میں مسجد بنائے گا, اللہ اس کے لیے جنت میں بہترین گھر بنائے گا. اللہ کا وعدہ پکا ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے. مجھے اس مجمع کے اندر میں 10 آدمی چاہیے, ہم زیادہ نہیں مانگیں گے. مسجد میں بہت سارے کام باقی ہے میرے بھائیوں, میرے دوستوں. دیکھیے ہم لوگ ارریا جاتے ہیں, ہوٹل میں بیٹھے, کھانا کھائے, ناشتہ کیے, چائے پیے, دوست احباب کو کھلائے, 1000 1500 500 روپیہ ختم ہو جاتا ہے. ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ بولے بھائی, ارے بولیے, ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ الحمدللہ. لیکن میرے بچوں سنو, یہاں دے دو گے, یہاں دے دو گے, اللہ کے بینک میں جمع ہو جائے گا. یہاں دے دو گے, اللہ کے خزانے میں جمع ہو جائے گا. اور سنو, پھر میرا اللہ اس پیسے کو آپ کا بڑھا کر پہاڑ بنا کر آپ کو واپس کر دے گا. اللہ کا وعدہ ہے, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا. دیکھیے ہم تھوڑے مانگیں گے, آپ بڑھا کر دیجیے گا. ہم تھوڑے سوال کریں گے آپ سے, ہم 500 1000 روپیہ آپ سے مانگیں گے, ہم زیادہ نہیں مانگیں گے. 10 آدمی تیار ہو جائیے, اس کے لیے ہم 10 دعا کر دیں گے انشاءاللہ الحمدللہ.
1000 रुपया 500 रुपया अपनी माँ अपने बाप के दादा दादी नाना नानी के नाम पर इस मस्जिद के अंदर में आप 5000 भी देंगे, 10,000 भी दे सकते हैं, 20,000 50,000 1 लाख भी दीजिए, लेकिन हम जो मांगेंगे वो 1500 से मांगेंगे इंशाल्लाह। ये देखिए पहला भाई मेरा तैयार हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। 1500 रुपए देने वाले कितने नौजवान इस मजमे के अंदर में है कि हजरत इंशाल्लाह भी हम जिंदा हैं, अपनी मस्जिदों को इंशाल्लाह हम बनाएंगे, इंशाल्लाह मेरा पैसा से मस्जिद बनेगा, इंशाल्लाह मैं उसके लिए 10 दुआ करूंगा। इतना बड़ा मजमा है। देखो कैश है, कैश दे दो, कैश नहीं है नो प्रॉब्लम, सोशल मीडिया का जमाना है, फोन पे है फोन पे कर दो, फोन पे नहीं है नो प्रॉब्लम, गूगल पे है गूगल पे कर दो, इससे आसान और क्या हो। ए माशाल्लाह, ये रागिब रजा साहब इनके लड़का मास्टर बना अल्हम्दुलिल्लाह,